पाकिस्तान आलमी अमन का ज़ामिन, इस्लामाबाद यादाश्त पर अमरीका और ईरान के दस्तखत। सदर ट्रंप ने फ्रांस और सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने तेहरान में इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस दस्तखत किए। शहबाज शरीफ की जंग ख़त्म करने के लिए अमरीकी और ईरानी क़यादत की तारीफ़। कतर, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र की क़यादत को भी सराहा। कहा दुआ है कि यादाश्त पूरे खित्ते के लिए खुशहाली की पायदार बुनियाद बने। ईरान के सदर ने मुफाहमती याददाश्त सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। सदर ट्रंप और सदर मसूद पेज़ेश्कियान के दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर सालिस दस्तखत किए। अमरीका और ईरान हतमी मुआहदे के लिए 60 रोज़ में मुज़ाकरात करेंगे। MOU के मतन के मुताबिक अमरीका 30 दिन में ईरान के अतराफ से अफवाज को हटा लेगा, बहरी नाकाबंदी ख़त्म करेगा। ईरान 60 दिन के लिए आबनाए हुर्मुज़ और खलीज ओमान से बहरी जहाज़ों को मुफ्त गुजरने देगा। आबनाए हुर्मुज़ में ओमान से मिलकर मुस्तकिल निज़ाम तश्कील दिया जाएगा। अमरीका ईरान की तामीर नौ के लिए कम अज़ कम $300 अरब का मनसूबा तैयार करेगा। ईरान के मुंजमद फंड्स भी रिलीज़ किए जाएंगे। अमरीका और ईरान के दरमियान कल स्विट्ज़रलैंड में बैठक होगी। पाकिस्तान मेज़बानी करेगा। कतर और दीगर ममालिक भी शिरकत करेंगे। स्विस हुकाम की तस्दीक। कहा मुफाहमती मुआहदे पर अमल दरामद से मुतालिक इब्तिदाई मुज़ाकरात होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज स्विट्ज़रलैंड के लिए रवाना होंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आलमी मार्केट में तेल की कीमतें तेजी से नीचे आ रही हैं। स्टॉक मार्केट नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। ये सब मेरी पॉलिसीज की कामयाबी का सबूत है। जो लोग समझते हैं कि ईरान के साथ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया वो अहमक हैं। ये लोग मुझसे हसद का शिकार हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा कि स्विट्ज़रलैंड में मुज़ाकराती टीमों की शिरकत बदस्तूर शेड्यूल के मुताबिक रहेगी। लेबनान पर हमले मुआहदे की खिलाफ वर्जी तस्वुर किए जाएंगे। आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों को फराहम की जाने वाली खिदमात के बदले फ़ीस वसूल की जाएगी। अफज़ूदा यूरेनियम को कम दर्जे पर लाने का ऑप्शन मौजूद है। बिलावल भुट्टो का अमरीका ईरान मुफाहमती यादाश्त का खैर मकदम। कहा दुनिया अमन की तरफ बढ़ रही है। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद पेश करता हूँ। फील्ड मार्शल और अफवाज को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। पाकिस्तान ने हमेशा अमन का परचम बुलंद किया। अमन हो तो कौमें तरक्की करती हैं, तिजारत और सरमायाकारी होती है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में नुमायां कमी। ब्रेंट क्रूड की कीमत $78 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $75 फी बैरल रिकॉर्ड। इमाराती तेल की कीमत $74 फी बैरल हो गई। वफाकी हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इंदिया। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा कीमतों में कमी से मुतालिक जल्द अच्छी खबर आएगी। वादा है जिस हद तक हुआ कीमतें कम करेंगे। कीमतों का हफ्तावार फार्मूला तैयार करने के लिए कमेटी तश्कील दे दी। बिलावल भुट्टो ने कहा कि कुछ अनासिर मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। बजट से पहले अफवाह फैली 18वीं तरमीम ख़त्म की जाएगी। NFC में सूबों का हिस्सा महफूज है। 2-3 साल के लिए सूबे दिफाक के लिए विफाक की मदद करेंगे। विफाक ने यकीन दिलाया है कि NFC अवार्ड में तब्दीली नहीं होगी। सियासी इत्तेफाक राय के साथ मुल्क के मसाइल हल करेंगे। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा। अमरीका ईरान पर नई पाबंदियां आयद नहीं करेगा। मौजूदा पाबंदियां भी ख़त्म की जाएंगी। MOU के मतन के मुताबिक अफज़ूदा यूरेनियम पर दोनों ममालिक मिलकर तरीक़ाकार तय करेंगे। ईरानी खाम तेल, बैंकिंग लेन देन वगैरह से पाबंदियां हटाई जाएंगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल मुआहदे की हतमी तौसीक करेगी। मुआहदे की निगरानी के लिए इंतज़ामी तरीक़ाकार कायम किया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि हतमी मुआहदे के लिए मुज़ाकरात 60 दिन जारी रहेंगे। आइंदा मुज़ाकरात में जौहरी मसला और पाबंदियों का खात्मा शामिल होगा। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ में एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए बहरी ट्रैफिक को मामूल पर लाने पर इत्तेफाक हुआ। ईरान और ओमान आबनाए हुर्मुज़ के लिए एक तरीक़ाकार तैयार करेंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा कि वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। पाकिस्तान ने क़याम अमन के लिए मिसाली किरदार अदा किया। अमन के लिए पाकिस्तान का किरदार सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। जब अमन की बात होगी ये लम्हा हमेशा नुमाया नजर आएगा। अमन मुआहदे से मुआशी तरक्की और खुशहाली आएगी।
معاشی محاذ پر بہتری آ رہی ہے، تیل کی قیمتیں بھی نیچے جا رہی ہیں۔ بلاول بھٹو کا گلگت بلتستان کو قومی اسمبلی اور سینٹ کا حصہ بنانے کا مطالبہ، کہا گلگت بلتستان کو کب تک آئینی حقوق سے محروم رکھیں گے، حکومت اور ایوان مطالبے پر غور کریں، گلگت بلتستان کو بری طور پر حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ بلاول بھٹو کی آزاد کشمیر میں احتجاج ختم کرنے کی اپیل، مہاجرین کی نشستیں مخصوص نشستوں میں تبدیل کرنے کی بھی تجویز، کہا کہ احتجاج کرنے والے اب بس کریں، اٹھ جائیں، کشمیر کوس کو نقصان نہیں پہنچانے دیں گے، قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف ایکشن لینا پڑے گا، مہاجرین کے لیے مخصوص نشستیں رکھی جا سکتی ہیں، مہاجرین آزاد کشمیر میں جا کر ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافے کی تجویز، صوبے کا بجٹ کل پیش ہونے کا امکان، حکومت پورے سال کا بجٹ پیش کرے گی۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، اسلام آباد کی عدالت نے وارنٹ جاری کیے، عدالت کا سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، کیس کی مزید سماعت 29 جون تک ملتوی۔ بلاول بھٹو کی وفاقی حکومت کی مدد پر تحریک انصاف کی تعریف، کہا پی ٹی آئی نے بھی قومی مفاد کے لیے حصہ ڈالا، قومی مفاد پر ایسے ہی کام کیا تو تمام مسائل کا مقابلہ کر سکتے ہیں، قبائلی اضلاع سے ٹیکس ریلیف ختم نہیں کرنا چاہیے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $70 کروڑ قرض کی منظوری دے دی، اے ڈی بی کے مطابق قرض انشورنس سیکٹر میں اصلاحات اور انشورنس کوریج بڑھانے کے لیے فراہم کیا جائے گا۔ پاکستان میں انشورنس کا حجم جی ڈی پی کا صرف 0.7% ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا کہ ملک کے دفاع اور یکجہتی کی خاطر صوبوں نے وفاق کو گرانٹ دینے کا فیصلہ کیا، صوبوں کو اس گرانٹ کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی، وفاق سے کہا ہے کہ پیسے پورے دیں گے تو ہی ہم گرانٹ دیں گے، وفاق سے فنڈز میں کمی کی وجہ سے صوبے کے ترقیاتی بجٹ پر اثر پڑا، مشکل معاشی حالات کے باوجود بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے قیام امن میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کوششوں کی تعریف، کہا فیلڈ مارشل کی انتھک کوششیں بے لوث لگن نے بڑی کامیابی کو ممکن بنایا، فیلڈ مارشل امن و علاقائی استحکام کو آگے بڑھانے میں انتہائی اہم تھے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ترکی، بحرین اور کینیڈا کے وزرائے خارجہ کا رابطہ، امریکہ ایران کے درمیان ثالثی کی کوششوں پر پاکستان کی تعریف، برادرانہ تعلقات اور اعلیٰ سطحی رابطے جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ عالمی رہنماؤں کی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کی تعریف، پاکستان کو سراہا، چینی وزیر خارجہ نے کہا چیلنجز کے حل میں کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں، فرانسیسی صدر میکرون نے کہا کہ معاہدہ دیر پا امن کی راہ ہموار کرے گا، سربراہ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی نے معاہدہ مثبت پیش رفت قرار دیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ بی آئی ایس پی کو ٹارگٹ کرنا افسوسناک اور شرمناک ہے، عالمی ادارے پروگرام کی کامیابی کی تعریف کرتے ہیں، پیپلز پارٹی پروگرام کا دفاع کرتی رہے گی، پیٹرولیم لیوی 18ویں ترمیم اور این ایف سی کی خلاف ورزی ہے، 2010 کے سیلاب کے نقصانات سے نمٹنے کے لیے لیوی لگائی گئی تھی، صوبوں کو جائز حصے سے محروم کیا جا رہا ہے، آئی ایم ایف پروگرام بچانے کے لیے صوبے قربانی دے رہے ہیں۔ اسلام آباد میں پہلی بار محرم الحرام کے لیے خصوصی محفوظ محرم ایپ تیار، مشتبہ سرگرمی یا ناقص انتظامات کی فوری اطلاع دی جا سکے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت محرم سیکیورٹی سے متعلق اجلاس، جلوسوں اور مجالس کی ڈرونز کے ذریعے ڈیجیٹل نگرانی کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا امن و امان برقرار رکھنے کے لیے جامع سیکیورٹی پلان تشکیل دینے کا حکم، کہا عوام کی جان و مال کی حفاظت کو ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ محرم کے دوران 1,24,000 پولیس اہلکار اور 15,000 رینجرز اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا بھر میں آن لائن FIR درج ہو سکے گی، ٹول فری نمبر، واٹس ایپ، فیس بک سے بھی شکایت درج ہو سکے گی، شہری گھر بیٹھے لائسنس، پولیس کریکٹر اور کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی حاصل کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے پولیس ایکشن ڈیش بورڈ کا افتتاح کر دیا، لاپتہ بچوں کی تلاش اور بازیابی کے لیے تلاش گمشدہ پورٹل لانچ، خواتین اور بچوں کو ہنگامی صورتحال میں مدد کے لیے پینک بٹن متعارف۔ بلاول بھٹو نے کہا
मोदी पानी बंद करने पर अड़ा रहा तो जंग होगी, पाकिस्तान का बच्चा लड़ने के लिए तैयार है। इसराइल और भारत का गठजोड़ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहता है। ईरान जंग से पहले मोदी नेतन्याहू का मेहमान था। भारत की तरफ से सिंदूर टूर की धमकियां दी जा रही हैं। मोदी की भूल है, तमाम साजिशें नाकाम बना रहे हैं और नाकाम बनाएंगे। स्टॉक मार्केट में कारोबार के दौरान मुस्बत रुझान, 100 इंडेक्स में 887 पॉइंट्स का इजाफा, 1,81,398 पॉइंट्स पर कारोबार का इख्तिताम। सोना फी तोला 2,300 रुपए सस्ता, कीमत 4,52,936 रुपए हो गई। 10 ग्राम सोना 3,87,615 रुपए का हो गया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम ने कहा, फी लीटर पेट्रोल की कीमत 225 रुपए होनी चाहिए। पेट्रोल पर लेवी को खत्म किया जाए, डीजल और बिजली की कीमतें भी कम की जाएं।